या रमदान अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन। नाज़रीन, प्रोग्राम है रमज़ान करीम और हम अपने नेक्स्ट एपिसोड के साथ आपके सामने हाजिर हैं। हम आपको खुशामदीद कहते हैं। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बे कायनात ने कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद के अंदर इरशाद फरमाया, फ़मन कान मिनकुम मुरीदन अला सफ़रिन फ़इद्दतुम मिन अय्यामिन उख़र व अलल्लज़ीना युतीक़ूनहु फ़िद्यतुन ताअमु मिस्कीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। कि अगर कोई शख्स जो है वो दौरान रमज़ान जो है वो बीमार हो जाए, अला सफ़रिन, फिर या फिर ये कि वो सफ़र पे जाना उसने, तो उसके लिए ये रुख़्सत और इजाज़त है शरई तौर पर कि वो रोज़ा जो है वो छोड़ सकता है और फिर इसकी क़ज़ा जो है वो फिर किसी दीगर अयाम में रमज़ान मुबारक के बाद में जो है वो करेगा। यानी सफ़र की वजह से या बीमारी की वजह से इंसान जो है वो रोज़ा ना रख सके तो उसकी सिर्फ क़ज़ा है, यानी जितने रोज़े उसको छोड़ने पड़ेंगे उस मर्ज़ की वजह से या सफ़र की वजह से, तो फिर क्या करना है, फिर वो जो है उतने ही दिनों के रोज़े फिर जो है वो रखेगा। तो यानी शरीयत के अंदर ये गुंजाइश जो है वो पाई जाती है। ये नहीं है कि हर एक बीमार है, कोई सफ़र के अंदर है या किसी और आर्ज़े या उज़र उसको लाहिक है तो उसके लिए क्या रोज़े रखना ज़रूरी है। तो इसके बारे में जो है इसी आयत करीमा को इस्तिदलाल बनाते हुए जो है वो उलमाए किराम ने कुछ लोगों के लिए जो रुख़्सत जो वो दी है, जिनमें से पहला ये कि सफ़र शरई करने वाला, यानी वो सफ़र जिस सफ़र पे नमाज कसर की जाती है, तकरीबन जो है वो 100 किलोमीटर की राउंड अबाउट सफ़र बनता है। इतना लंबा सफ़र जाना हो, इंसान का इरादा पक्का और पुख्ता हो कि मैंने सफ़र पे निकल जाना है, तो फिर वो क्या है कि वो रोज़े को छोड़ सकता है। या ये है कि वो रोज़ा जिसने शुरू किया था लेकिन बाद में उसका प्रोग्राम बना कि लंबे सफ़र पे जाने के लिए अचानक कोई जो है एमरजेंसी काम पड़ गया, तो फिर भी हुक्म ये है कि आप सफ़र पे जाते हुए जो रोज़ा जो है वो छोड़ सकते हैं। क्योंकि हदीस मुबारका के अंदर आता है कि आका अलैहिस्सलाम ने दौरान सफ़र जो है वो जब पता चला कि लोग जो है बड़ी मुश्किल के साथ चल रहे हैं, तो आपने पानी को मंगवाया और मंगवा के सारों के सामने यूँ प्याला ऊंचा करके जो है आपने पानी जो है वो पी लिया था और रोज़े जो थे वो खुलवा दिए थे। और इसी तरह हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि हम आका अलैहिस्सलाम के साथ रमज़ान में सफ़र करते थे, तो कुछ लोग हम में से ऐसे होते थे जो रोज़ा रख लेते थे और कुछ वो थे जो रोज़ा छोड़ देते थे। तो जो रोज़ा रखते थे वो रोज़ा छोड़ने वालों को कभी मुलामत नहीं करते थे, या रोज़ा छोड़ने वाले रोज़ा रखने वालों को कभी भी मुलामत और जो है मलाइन नहीं करते थे, उन पे तनकीद नहीं करते थे। यानी दोनों तरह के हैं। अगर आप छोड़ दें, आपको शरई इजाज़त है, उसको अवेल करना चाहिए, लेकिन अगर आप सफ़र के बावजूद भी अगर रोज़ा रखें तो वो तुम्हारे लिए बेहतर, इंसान के लिए, कि उसने रुख़्सत की बजाय जो है वो अज़ीमत के ऊपर जो है वो अमल किया है। इसी तरह हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाती कि हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सफ़र में थे, तो वहाँ हमने सफ़र में एक भेड़ को देखा और एक आदमी को देखा कि जिसके ऊपर दूसरों ने साया किया हुआ था और उसको राहत और सुकून का जो है वो उसके लिए इंतज़ाम किया था। तो आपने पूछा कि शख्स को क्या हुआ है, तो अर्ज़ किया गया कि ये शख्स जो है ये रोज़ादार है और सफ़र कर रहा था, मुसाफिर था, और रोज़े की वजह से अब इसकी तबीयत ख़राब हो चुकी है और दूसरे इसके लिए जो है वो साए का और रात का जो इंतज़ाम कर रहे हैं। तो आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि सफ़र में रोज़ा रखना ये कोई नेकी नहीं है। मतलब ये कि आप सफ़र के दौरान अगर शरई सफ़र हो तो आप रोज़ा जो है वो छोड़ सकते हैं। इसी तरह अगर कोई औरत जो है वो हामिला हो, वो प्रेग्नेंट हो, और अगर वो रोज़ा रखती है तो उसकी जान को ख़तरा बनता है, या बच्चे के मामले, बच्चे के जो फीडिंग, जो चूँकि माँ के जिस्म से वो खुराक हासिल कर रहा होता है, उसके लिए अगर प्रॉब्लम बनता है, तो फिर क्या है कि फिर वो रोज़े हामला को है उसको भी इजाज़त है कि वो रोज़ा जो है वो छोड़ दे। या इसी तरह कोई औरत अपने बच्चे को जो है वो दूध पिलाती हो, फीडिंग करती हो, और अगर वो दूध पिलाएगी तो चूँकि उसके जिस्म का हिस्सा वो खुराक उसको चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा कि वो खाए पिए और दूध बने, बच्चे की परवरिश हो, बच्चे की जो नशोनुमा हो। लेकिन अगर इसके बावजूद वो रोज़ा रखती है और उस रोज़ा रखने की वजह से वो बच्चे की फीडिंग पूरी नहीं हो सकती, या औरत की फ़िज़ीक और सेहत के ऊपर जो है वो बुरे असरात मुरतब होते हैं, वो बीमार रहने लग जाती, तो फिर इन सूरतों में वो रोज़ा जो है वो छोड़ सकती है। या इसी तरह
کسی شخص کو اپنی جان کا خوف ہو کسی بھی وجہ سے، یا مرض کے بڑھنے کا خوف ہو یا مرض کے حاصل ہونے کا خوف ہو، تو اگر اس نے کوئی طبیب حاذق بتا دے کہ اگر آپ روزہ رکھیں گے تو آپ کی جان کا خطرہ ہے، ایسے لوگوں کو یہ بعض اوقات جو ہے وہ پتھری گردوں والوں کو معاملہ ہوتا ہے تو انہیں دن میں بار بار زیادہ سے زیادہ پانی پینا پڑتا ہے، اگر وہ نہیں پئیں گے تو ان کے لیے مشکلات بن جائیں گی، جان کا خطرہ پڑ جائے گا۔ تو ایسے مریض کو جو ہے وہ اجازت ہے کہ وہ کیا کرے، وہ پھر روزہ جو ہے وہ قضا کر دے، اور جب تندرست ہو جائے تو اس کے بعد پھر رمضان کے بعد دوبارہ جو ہے وہ روزہ وہ رکھ سکتے ہیں۔ یا پھر دوسرا اگلا مسئلہ جو قرآن مجید نے بتایا وَلَلَّذِينَ يُطِيقُونَ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِينٍ، کہ وہ لوگ جو روزہ رکھنے کی طاقت نہیں رکھتے، جیسے شیخ فانی ہو یا یہ حاملہ ہے یا اسی طرح جو ہے وہ دودھ پلانے والی عورت ہے، تو ان کے لیے پھر کیا حکم ہے کہ وہ روزوں کی جگہ پہ کیا دیں، تو ان کے لیے فدیۃ طعام مسکین، انہیں ایک مسکین کا جو ہے وہ کھانا کھلانا چاہیے۔ جیسے عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ بوڑھے شخص کو یہ رخصت دی گئی کہ وہ روزہ نہ رکھے اور اپنے روزے کے بدلے ایک مسکین کو جو ہے وہ کھانا کھلائے، یعنی صبح شام 2 وقت کا، یعنی جیسے سحر اور افطار ہوتا ہے اس طرح وہ کھانا کھلاتا رہے، تو اس کے اوپر اب قضا بھی نہیں ہے شیخ فانی۔ جیسے کہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ جب وہ بالکل شیخ فانی ہوئے تو آخری سال ان کا تھا، یعنی آخری سال میں جا کے انہیں روزے نہیں رکھے تھے، وہ اپنی طرف سے جو ہے کسی مسکین کو کھانا کھلاتے تھے تاکہ ان کی طرف سے جو ہے یہ بطور جو ہے فدیہ ہو جائے اور ان کے وہ بدل بن جائے کہ جو روزہ رکھ سکتے ہیں تو ایک روزہ دار کو سحری کا کھانا بھی اور افطار کا کھانا بھی جو ہے وہ مہیا جو ہے کرتے تھے۔ اسی طرح نافع روایت کرتے ہیں عبداللہ بن عمر سے ایک حاملہ عورت نے آ کے سوال کیا تھا اپنے جو ہے روزے کے بارے میں، تو آپ نے فرمایا کہ تم روزہ نہ رکھو، تم ہر روزے کے بدلے میں ایک مسکین کو جو ہے کھانا کھلاؤ اور قضا بھی جو ہے وہ نہ کرو۔ اس طرح ایک اور روایت کے اندر بھی آتا ہے، حضرت نافع رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضرت عبداللہ بن عمر کی ایک بیٹی تھی جو کسی قریشی کے نکاح میں تھی، تو وہ حاملہ تھی، تو اس کو رمضان میں انتہائی زیادہ پیاس لگی، تو آپ نے فرمایا کہ تم روزہ نہ رکھو اور ہر روزے کے بدلے میں ایک مسکین کو جو ہے وہ کھانا کھلاتے رہو۔ یعنی اس طرح کہ اگر کوئی شیخ فانی بوڑھا بابا ہے وہ روزہ نہیں رکھ سکتا، کوئی حاملہ عورت ہے وہ روزہ نہیں رکھ سکتی، یا کوئی مریض ہے وہ روزہ نہیں رکھ سکتا، تو اگرچہ مریض ہوگا تو وہ تو بعد میں قضا کرے گا، لیکن شیخ فانی اور باقی جو اس طرح کے معاملات ہیں جیسے حدیث میں آ رہا ہے تو ان کے لیے یہ ہے کہ وہ روزے نہ رکھیں اور اپنی جگہ پہ مسکینوں کو کھانا کھلائیں، اور پھر جو ہے اس کے بعد ان کے اوپر قضا بھی جو ہے نہیں ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ بیان فرماتے ہیں کہ جس شخص کو بڑھاپا آ جائے، یعنی بوڑھا ہو جائے اور وہ روزے نہ رکھ سکے بڑھاپے کی وجہ سے، عمر کی زیادتی کی وجہ سے، تو اس پر لازم ہے کہ ہر روزہ کے بدلے میں 1 کلو گندم جو ہے وہ صدقہ کرتا رہے، یعنی کسی نہ کسی کو کھانے پینے کا انتظام جو ہے وہ ان کے لیے کرنا چاہیے۔ تو یعنی یہ رمضان مبارک کے اندر ایسے کچھ عذر ہیں جن کی وجہ سے، یعنی بڑھاپا، انسان کا سفر، انسان کو بیمار ہونے کا خدشہ ہو یا بیماری کے بڑھ جانے کا خدشہ ہو، یا اس طرح جو حاملہ عورت ہو یا دودھ پلانے والی عورت ہو، تو ان کو اجازت ہے کہ وہ رمضان میں روزے چھوڑ سکتے ہیں اور پھر روزوں کی جگہ اپنا فدیہ دیں گے، اور اگر بیمار ہوگا تو پھر وہ اپنے روزے کی بعد میں یا سفر کی وجہ سے اگر روزہ چھوڑے گا تو وہ قضا کرے گا۔ اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔